तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। मैं रोजाना के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में दुनिया भर से तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहता हूं और खैर मकदम करता हूं। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम बाइबल की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का तफसीली मुतालिया पूरा हफ्ता सोमवार से जुमा तक रोजाना की बुनियाद पर पेश करेंगे। अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें ईमेल कीजिए। हम अपने प्रोग्राम में पैदाइश की किताब के 5वें बाब पर पहुंच चुके हैं। मुझे खुशी होगी कि आप मुताले के लिए अपनी बाइबल को साथ रखें। आप किसी भी वक्त अपने सवालात के जवाबात के लिए हमसे राब्ता कर सकते हैं। वक्फे के दौरान स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर भी राब्ता कर सकते हैं। सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहना चाहूंगा। बहुत शुक्रिया आपको देखकर खुशी खुदा हुई। आपको बरकत दे। साथ ही स्टूडियो में बैठे मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई, हम पैदाइश 5वें बाब पर पहुंच चुके हैं। क्या हम 5वें बाब की तफसील में जाने से पहले एक अमूमी ख्याल जान सकते हैं? चौथा बाब इन अल्फाजों के साथ खत्म होता है। उस वक्त लोग यहूदा का नाम लेकर दुआ करते थे, और 5वें बाब में तशरीह करके ये कहता है कि खुदा किस तरह बदउनवान दुनिया में अपने लिए गवाही को पैदा करता है। चौथे बाब में हम देखते हैं कि काइन की औलाद नहायत बदकार थी, जिसका जिक्र हमने 4 बाब में कई दफा देखा है। ऐसा लगता है कि जमीन बदकारी से भर गई थी, जैसा कि हमने 6 बाब में देखा है। इसका क्या मतलब है कि खुदा ने खुद को गवाह के बगैर छोड़ दिया था? ये मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ 5 बाब में हम एक गवाही को भी देखते हैं। गवाही की निशानदही कमजोरी के तौर पर उन्होंने की है, ताहम ये एक वफादार गवाही थी जो कि नूह के दिनों में तूफान आने तक जारी रही। आपने गवाही के लफ्ज का इस्तेमाल काफी दफा किया। अगर हम चौथे बाब के आखिरी हिस्से पर दोबारा गौर करें, हम देखते हैं कि आपने सीत और अनूस की कहानी में गवाही का हवाला दिया था। आप मेहरबानी से लफ्ज गवाही की तारीफ बयान कर दें। ये मुमकिन नहीं है कि खुदा अपने आप को बगैर गवाही के छोड़ दे। यसाया 43 में उसने अपने जमीनी लोगों को बताया, तुम मेरे गवाह हो। अमाल 8 बाब में मसीह ने अपने शागिर्दों को बताया कि तुम मेरे गवाह हो। लिहाजा खुदा की मौजूदगी, अजमत और इनफरादियत और उसकी निजात और उसके तकद्दुस और रास्तबाजी के लिए गवाह का होना जरूरी है। मतलब कि झूठ और बहतान बहुत बढ़ गए थे, इसलिए खुदा की गवाही देने के लिए गवाह होना जरूरी था। गवाही से मुराद खुदा के लिए गवाह होना और उसकी सफात का ऐलान करना है। माजी के अदवार में इस तरह से गवाही दी गई। सही। 5वां बाब इन अल्फाज से शुरू होता है, ये आदम का नसब नामा है। जिस दिन खुदा ने आदम को पैदा किया तो उसे अपनी शबी पर बनाया, नारो नारी उनको पैदा किया और उनको बरकत दी, और जिस रोज वो खलक हुए उनका नाम आदम रखा। बाप का आगाज इन अल्फाज से होता है, ये आदम का नसबनामा है। नसबनामा के अल्फाज हमें कुछ याद दिलाते हैं। हम देखते हैं कि पैदाइश की किताब इब्तिदा की किताब है, इसलिए हम इसे इब्तिदा ही की किताब कहते हैं। इसी वजह से हमें इब्तिदा की कहानी पैदाइश की किताब में मिलती है और इसमें 11 पुश्तें मिलती हैं। पूरे पुराने अहदनामे में हमें 13 पुश्तों का जिक्र मिलता है, जैसे कि हमें पैदाइश 14 बाब से समझते हैं कि नंबर 13 नाफरमानी और सरकशी की नुमाइंदगी करता है। मतलब ये कि इंसान पेट में तश्कील पाता है और तभी से उसे नाफरमान कहा जाता है। बाइबल मुकद्दस में नसब नामे के अल्फाज सिर्फ 2 जगह मिलते हैं, पैदाइश 5:1 में, और आप देखें कि इसका दोबारा जिक्र नहीं किया गया, पर मत्ती में मिलता है। इससे हमें पता चलता है कि नसब नामे की बस 2 किताबें हैं, एक आदम के नसब नामे की और दूसरी मसीह के नसब नामे की। इसलिए सब आदम में मरते हैं और मसीह में सब जिंदा किए जाते हैं। हम गौर करें कि मसीह के बाद किसी नसब नामे का जिक्र नहीं किया गया
اور نہ ہی ہم اس میں مزید دلچسپی رکھتے ہیں، اور جو کوئی مسیح یسوع میں ہے وہ نیا مخلوق ہے۔ لہٰذا ہم یہ نتیجہ عکس کرتے ہیں کہ 14 پشتوں پر مشتمل یہ مسیح ابن داؤد کا اور ابراہم کی پیدائش کی کتاب جس کا ذکر ہمیں متی 1:1 میں ملتا ہے۔ غور کریں، نمبر 14 نمبر 7 کا دگنا ہے۔ کاملیت کا دوہری کاملیت، دوسرے آدمی کی کاملیت۔ ہم سب جانتے ہیں کہ دوسرا آدمی یسوع المسیح ہے۔ یہ حیرت انگیز کتاب کس قدر عظیم ہے اور اس کی اصلاحات کس قدر حیرت انگیز ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آدم کا نسب نامہ ہے جس دن خدا نے آدم کو پیدا کیا۔ جب ہم اس باب کو مزید پڑھتے ہیں تو ہمیں لفظ مرا یا مر گیا بہت دفعہ ملتا ہے۔ ہم بہت سے لوگوں کے بارے میں پڑھتے ہیں، کوئی 930 969 برس زندہ رہا لیکن سب مر گئے۔ جی۔ جب میں لفظ مر گیا کا ذکر بار جی۔ بار دیکھتا ہوں تو میں حیران ہوتا ہوں کہ میں پیدائشی ریکارڈ پڑھ رہا ہوں یا کہ میں موت کا ریکارڈ پڑھ رہا ہوں۔ حیران کن بات ہے کہ مرنا اتنی دفعہ کیوں استعمال کیا گیا۔ یاد رکھیں کہ سانپ نے کس طرح شیطان کی نمائندگی کی، جو کہ سب سے بڑا جھوٹا ہے، اور عورت سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پیدائش اس کے 3 باب میں خدا نے آدم سے کہا کہ اے انسان تو خاک ہے اور خاک میں پھر لوٹ جائے گا۔ کون سچا ہے مجھے یہ جاننے کی ضرورت نہیں۔ یہ باب خدا کی صداقت کی گواہی دیتا ہے اور اس بات کو ثابت اور تصدیق کرتا ہے کہ خدا نے جو کہا وہ سچ تھا، جبکہ جو شیطان نے کہا وہ جھوٹ تھا۔ ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے، شیطان جھوٹوں کا باپ ہے مگر مسیح سچا ہے۔ وقفے سے پہلے میں ایک اور سوال پوچھنا چاہوں گا۔ اگر ہم فرض کریں نسب نامے کی کتاب موجود ہے تو وہ آدم کے نسب نامے کی کتاب ہے اور اس کا آغاز آدم سے ہوتا ہے اور اس وقت تک جاری رہتا ہے جب یہ نوح تک نہیں پہنچتا۔ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آدم ایک علامتی شخصیت ہے جو حقیقت میں موجود نہیں تھی، اور یہ کہ وہ نسب نامے کی درخت کی سربراہی کرتا ہے جس میں حقیقی افراد اور تاریخی افراد شامل ہیں جو طوفان کے وقت موجود تھے؟ میرے عزیزو، جو ایسی باتیں کرتے ہیں وہ بائبل مقدس کو الہامی کتاب نہیں مانتے، اور وہ لوگ جو خدا کے کلام کو رد کرتے ہیں ان سے بات کرنا وقت کا ضیاع ہے۔ بائبل کہتی ہے دیکھو ان لوگوں نے خدا کے کلام کو رد کیا، ان میں کیسی دانائی ہے۔ آپ کو ایسے لوگوں سے حکمت کا کلام نہیں ملے گا۔ یسایہ میں لکھا ہے شریعت اور شہادت پر نظر کرو، اگر وہ اس کلام کے مطابق نہ بولیں تو ان کے لیے صبح نہ ہوگی۔ نئے عہد نامے میں مسیح اور پالوس رسول دونوں اور کتاب مقدس کے بہت سے مصنفین نے آدم کی حقیقی شخصیت کی حیثیت سے نشاندہی کی ہے۔ کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ آدم ایک علامتی شخصیت ہے، تو انہیں ان کی جہالت میں چھوڑ دیں کیونکہ وہ جان بوجھ کر حقیقت کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ لیکن ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم کلام پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پیدائش کی کتاب میں موجود نسب نامہ سچا اور تاریخی ہے اور حقیقی لوگوں کا صحیح۔ عکس پیش کرتا ہے۔ حقیقی لوگوں کے نسب نامے کی سربراہی ایک علامتی شخص کرے۔ ٹھیک ہے، ہم ایک وقفہ لیں گے اور مہمانوں کے سوالات کے ساتھ واپس آئیں گے۔ ہم نے گزشتہ ابواب میں دیکھا کہ خدا نے انسان کو اپنی صورت و شبیہ کی مانند بنایا۔ آیت 1 میں لکھا ہے خدا نے آدم کو پیدا کیا تو اسے اپنی شبیہ پر بنایا، اور پھر آیت 3 میں یوں لکھا ہے آدم 130 برس کا تھا جب اس کی صورت و شبیہ کا ایک بیٹا اس کے ہاں پیدا ہوا۔ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ گناہ میں گرنے کے بعد انسان خدا کی صورت و شبیہ کی بجائے آدم کی صورت و شبیہ پر بن گئے؟ ایک اہم سوال ہے، بھائی جواب دیجیے۔ ہاں، ایوب 3 باب اور پہلے کرنتھیوں کے 11ویں باب میں یوں مرقوم ہے کہ انسان کو خدا نے اپنی شبیہ پر پیدا کیا، اور یہ بات بالکل سچ ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر پیدا کیا، جس سے مراد خدا سے اخلاقی رشتہ ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب گناہ کی دنیا میں انسان داخل ہوا تو خدا سے دور ہو گیا۔ ہم آدم سے اس واقعے کا سراغ لگا سکتے ہیں۔ آدم نے جب خدا کی آواز سنی تو اس کی طرف جانے کی بجائے اس وہ نے خود بھاگا۔ کو چھپا لیا۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ گناہ کے نتیجے میں انسان اور خدا کے درمیان رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ تاہم مسیح نے انسان کی شراکت خدا کے ساتھ بحال کی۔ افسیوں 4:24 میں مسیح نے انسان کو نئی مخلوق میں بحال کیا جو گناہ کا
انکار کرتی ہے اور خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی۔ ٹھیک ہے بھائی یوسف، اگر ہم تیسری آیت کو پڑھنا جاری رکھیں تو یہ آدم کا ذکر کرتی ہے، اور آدم 130 برس کا تھا جب اس کی صورت و شبیہ کا ایک بیٹا اس کے ہاں پیدا ہوا، اور اس نے اس کا نام سیت رکھا۔ اور سیت کی پیدائش کے بعد آدم 800 برس جیتا رہا، اور اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں، اور آدم کی کل عمر 930 برس کی ہوئی تب وہ مرا۔ ہمارے دور میں اتنی عمر کے دورانیے کو بہت لمبا سمجھا جاتا ہے۔ اگر ہم مزید آیات پڑھیں تو ہمیں اس سے بھی زیادہ عمریں ملیں گی۔ مثال کے طور پر جیسے 969 کا ذکر ملتا صحیح۔ ہے۔ اتنی طویل زندگی کے پیچھے خدا کا کیا مقصد ہے؟ ہم نہیں جانتے کہ اس وقت دستی تحریر موجود تھی یا نہیں تھی۔ ہمیں طوفان سے پہلے کسی دستی تحریر کا کوئی ریکارڈ نہیں ملتا، مطلب کوئی دستی تحریر موجود نہیں تھی، لہٰذا خدا نے طویل زندگیوں کو زبانی گواہی کے لیے استعمال کیا۔ مثال کے طور پر آدم سے موسیٰ تک کا عرصہ صرف 5 پشتوں پر ہی مشتمل ہو سکتا ہے۔ آدم متوسلہ کے دنوں تک جیتا رہا، اور متوسلہ سم کے دنوں تک جیتا رہا، سم اسحاق کے دنوں تک جیتا رہا، اور اسحاق لاوی کے دنوں تک جیتا رہا، اور لاوی موسیٰ کا دادا تھا۔ مطلب یہ کہ 5 پشتیں 2500 سال تک کی مدت کا احاطہ کرتی ہیں، جبکہ موجودہ دور میں 5 پشتیں زیادہ سے زیادہ 200 سال پر محیط ہو سکتی ہیں۔ لہٰذا خدا نے انسانوں کی طویل زندگی کو گواہی کی حمایت کرنے کے لیے استعمال کیا۔ بعد میں جب انسان کی زندگی کی مدت کم ہو گئی، جیسے موسیٰ نے زبور 90 میں بیان کیا، ہماری عمر کی مدت 10 برس یا قوت ہو تو 80 برس۔ اور یہاں ہم یوں دیکھتے ہیں کہ بائبل کی پہلی کتابیں لکھنے کے لیے موسیٰ ذریعہ بنا۔ تو کہہ سکتے ہیں کہ طویل زندگی کے پیچھے خدا کا مقصد گواہی کو محفوظ رکھنا تھا، حتیٰ کہ موسیٰ اس کو تحریری صورت نہ دیتا۔ بالکل۔ یعنی کہ موسیٰ پہلا شخص نہیں تھا جس نے گواہی کے متعلق جانا، لیکن اس نے گواہی کو تحریری شکل دی۔ دوسرا یہ کہ موسیٰ سے پہلے خدا کے متعلق موجود علم تھا۔ محفوظ تھا، یہ طویل زندگیاں جینے والے بزرگوں کے ذہنوں میں محفوظ تھا۔ پھر یہاں 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ اور یارد 162 برس کا تھا جب اس سے ہنوک پیدا ہوا، اور ہنوک کی پیدائش کے بعد یارد 800 برس جیتا رہا، اور اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں، اور یارد کی کل عمر 962 برس کی ہوئی تب وہ مرا۔ پھر ہم ہنوک کی عمر پر غور کرتے ہیں۔ جی۔ اور ہنوک کی عمر 65 برس تھی جب اس سے متوسیلہ پیدا ہوا، اور ہنوک متوسیلہ کے پیدا ہونے کے بعد 300 سال تک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا، اور اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں، اور ہنوک کی کل عمر 365 برس کی ہوئی، اور ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا، اور وہ غائب ہو گیا کیونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا۔ ہم ہنوک کی شخصیت کو قریب سے دیکھنا چاہتے ہیں۔ جاری رکھیے۔ یہ شخصیت ان 3 بزرگوں میں سے ایک ہے جن کا تذکرہ عبرانیوں 11 باب میں کیا گیا ہے، اور انہیں گواہوں کے بادل میں ایمان کے علمبردار کہا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ کو یاد ہے کہ یہ بادل حابل، ہنوک اور پھر نوح سے شروع ہوا۔ میں ان تینوں میں ایک خاص تعلق دیکھتا ہوں۔ حابل نے گناہ پر، جو دنیا کا پہلا ظالم مہمان ہے، فتح حاصل کی، اور گناہ سے موت دنیا میں داخل ہوئی۔ آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا ضرور ہے۔ اس کے بعد ہم 3 آفتوں کا ذکر دیکھتے ہیں: گناہ، موت اور عدالت۔ ان تینوں آفتوں پر ہم حابل، ہنوک اور نوح کو فاتح دیکھتے ہیں۔ حابل نے گناہ پر فتح پائی، اور ہنوک نے موت پر فتح، اور نوح نے عدالت پر فتح پائی۔ انسان گناہ کو لایا، اور گناہ موت کو لایا، اور موت سزا کو لائی، لیکن شکر خدا کا ہو جس نے حابل، ہنوک اور نوح کو ایمان بخشا، اور انہوں نے تینوں آفتوں پر فتح پائی۔ اگر میں انہیں بلائیں کہوں تو یہ بھی ٹھیک ہوگا۔ ہمیں بتائیے کہ حابل نے کیسے فتح پائی؟ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ اس کی تعریف کی گئی جب اس نے ایمان سے خدا کے حضور قربانی گزرانی، صحیح۔ تو خدا نے اس سے راست باز کہا۔ خدا نے خود حابل کی نہیں بلکہ اس کے صحیح۔ تحائف کی گواہی دی۔ حابل قابل نہ تھا، وہ گناہ میں پیدا ہوا، اور وہ اس کا اقرار کرتا ہے۔ جو کوئی گناہ کا اقرار کرتا ہے اور انہیں ترک کرتا ہے، ان پر وہ رحم کرے گا۔ دیکھیں لوکا 18 باب میں محصول لینے والے کا ذکر ہے۔ اس نے اپنی آنکھیں آسمان پر نہیں اٹھائیں، مگر اپنی چھاتی پیٹ پیٹ کر کہتا رہا، اے خدا مجھ پر رحم کر، اور وہ گناہگار راست باز ٹھہرا کر اپنے گھر گیا۔ اور اسی طرح سے اگر آپ گناہ کا اقرار کرتے ہیں تو آپ نجات پائیں گے۔ ٹھیک ہے، بائبل کہتی ہے کہ ہنوک خدا کے ساتھ چلتا رہا۔ یہ جملہ مختصر سا ہے، لیکن اس کا مفہوم بہت وسیع ہے۔
तो ये जुमला हमें क्या बताता है? खुदा के साथ चलते रहने के बारे में एक हैरान कुन बयान आमोस 3:3 में पाया जाता है। अगर दो शख्स बाहम मुत्तफिक ना हो तो इकट्ठे चल सकते हैं। लफ्ज मुत्तफिक का मतलब है कि वो रिश्ते और मुआहदे में हैं। अगर आप दो लोगों को हमेशा इकट्ठे आते और इकट्ठे जाते देखें तो आप फौरन ये जान जाएंगे कि उन दोनों में इत्तफाक है। ये बहुत आम सी बात है। उनमें रिश्ता ना हो तो वो दोनों इकट्ठे एक भी दिन नहीं रहेंगे। ज्यादा अरसा साथ रहना गहरे रिश्ते को जाहिर करता है। हनूक 65 साल से लेकर 365 साल तक खुदा के साथ चलता रहा और मुझे यकीन है कि उन दोनों में इखलाकी रिश्ता रहा होगा। खुदा की सूरत पर होने का यही मतलब है कि गुनाह के बाइस खो गई लेकिन हनूक में पाई जाती है। एक मिलने वाला मुकाम जरूरी है। मतलब मुझे आपके साथ चलने के लिए एक मुकाम चाहिए। हनूक खुदा से कहाँ मिला होगा? जरूर उसने कुर्बान गाह बनाई होगी जिसका सबक हम हाबिल की जिंदगी से सीखते हैं। हनूक ने यह हाबिल से सीखा कि खुदा के साथ चलने से पहले उसे कबूल करना जरूरी है। आपका मतलब मुझे बताना कि इब्तिदा हमेशा कुर्बान गाह पर ही होती है? बिल्कुल। और खुदा के साथ चलने का अंजाम जी, आसमान में होना है। बिल्कुल। बस अगर आगाज कुर्बान गाह है तो अंजाम जरूर आसमान ही होगा। अगर कुर्बान गाह पर जगह नहीं तो आसमान पर भी कोई जगह नहीं होगी। याद रखें, कुर्बान गाह का मतलब मसीह की सलीब है। आज हमारे पास लुग़वी मानी में कुर्बान गाह नहीं है, लेकिन कुर्बान गाह को मसीह में पेश किया गया जो खुद को सलीब पर हमारी तरफ से पेश करता है। सही। जब हम बाइबल का जायजा लेते हैं तो हमें पुराने अहदनामे में 39 और नए में 27 किताबें मिलती हैं, लेकिन एक किताब हनूक की किताब कहलाती है, लेकिन जी। ये हमें बाइबल में कहीं नहीं मिलती। इसी तरह यहूदा के खत में हमें जी। हनूक की पेशनगोई का जिक्र मिलता है जो कि आदम से 7वीं पुश्त पर था। क्या इस पेशगोई का हनूक की किताब से कोई ताल्लुक है? नहीं, बिल्कुल नहीं। और हम देखते हैं कि हनूक ने पेशन गोई की और यहूदा ने इल्हाम से इस पेशगोई को आयत 14 में तहरीर किया, लेकिन ये वाहिद पेशगोई नहीं जो पुराने अहदनामे में नहीं पाई जाती। मसलन इब्रानियों 12 में जहाँ लिखा है कि मूसा ने कहा, मैं नहायत डरता और कांपता हूँ। अगर आप पुराने अहदनामे में तलाश करें तो आपको ये अल्फाज नहीं मिलेंगे। इसलिए बाइबल की इल्हामी किताबों में हनूक की किताब नाम की कोई चीज नहीं, लेकिन हनूक की पेशगोई जो आदम से 7वीं पुश्त पर था हकीकत में मौजूद है। यहाँ तक कि हम हनूक को पहला नबी भी कह सकते हैं। उसने 2 पेशन गोइयां की, एक कलील मुद्दती और दूसरी तवील मुद्दती। कलील मुद्दती पेशगोई मतुसेला से है, जबकि तवील मुद्दती पेशगोई यहूदा के खत की 14वीं आयत में मौजूद है, जहां वो मसीह की आमदे सानी के बारे में बात करता है। जब वो आएगा तो सबकी अदालत करेगा। मतुसला का क्या मतलब है? वो मर गया फिर भेजा गया, यह तूफान की तरफ इशारा करता है। तूफान जो की तरफ कलील इशारा मुद्दती कलील पेशगोई मुद्दती है। पेशनगोई है। सही। इसलिए ये गौर करना हैरत अंगेज है कि अब तक की तवील उम्र जो है वो मतुसेला की है। उसकी तवील उम्र की वजह ये है कि मतुसेला की मौत के साथ आने वाले तूफान की तबाही के बारे में पेशनगोई की। अगर आप पैदाइश 5 बाब का जायजा लें तो तूफान उसी साल आया सही। जब मतुसेला मरा। इसके अलावा खुदा ने मतुसेला को उन तमाम बुजुर्गों से ज्यादा उम्र बख्शी जिनका जिक्र हम पैदाइश 5 बाब में पढ़ते हैं। गोया खुदावन ने नूह की आवाज से न सिर्फ लोगों को तौबा करने का कहा, बल्कि उसने मतुसला की जिंदगी भर तूफान जी। के आने के बारे में खबरदार जी, किया। बिल्कुल। मतलब ये कि खुदा उन्हें 969 साल तक तूफान के आने के बारे में सही। खबरदार करता रहा। सही। हम वक्फा लेंगे और मेहमानों के सवालात के साथ वापस आएंगे। हमें लमक जो कि कायन की नस्ल से और आदम से 7वीं पुश्त पर था, और हनूक जो कि सीद की नस्ल से आदम से 7वीं पुश्त पर था, इसके बारे में बताइए। जी भाई यूसुफ। इनमें बहुत से इख्तलाफात पाए जाते हैं, जैसे कि लमक ने 2 शादियां की। हमने उसका खत पढ़ा। बात सुनो, ए लमक की बीवियों, मेरे सुखन पर कान लगाओ। हनूक ने 2 पेशन गोइयां की और अजनबियों की तरह जिंदगी गुजारी। फिर भी वो तारीख मुस्तकबिल को करीब देखता रहा, लिहाजा उसने अपने बेटे मतुसेला को पेशन गोइयों से कहा। उसने आने वाली तवील मुद्दती अदालत को देखा और उसने जाना कि खुदावन आ रहा है और उसके करीब हम तेजी से आ रहे हैं। गौर करें कि लमक के 3 बच्चे थे, जैसा कि
ہم 5 बाब के आखिर में देखते हैं कि नूह के भी 3 बेटे थे, लेकिन नूह के बेटों और लमक के बेटों में बहुत फर्क था। अय्यूब की किताब और उसके 22वें बाब की 15 आयत में जो अल्फाज हैं वो लमक के बेटों पर लागू होते हैं। तो क्या तू उसी पुरानी राह पर चलता रहेगा जिस पर शरीर लोग चलते हैं? लमक के बेटे उन शरीर लोगों की तरह हैं। उनका वक्त कम कर दिया गया था। इस आयत का मतलब ये है कि लमक के बेटों का वक्त कम कर दिया गया। बाइबल हमें ये नहीं बताती कि वो कितनी देर जिंदा रहे। उनको वक्त से कैसे काट दिया गया और तूफान की बुनियादों पर डाल दिया गया, जिसका जिक्र हम 6 बाब में पढ़ेंगे जब तूफान ने पूरी जमीन को ज़ेर किया। और दूसरी तरफ नूह के बेटे सेम, हाम और याफ्त ने आज के दिन तक जमीन को अपनी औलाद से आबाद किया। लिहाजा आज की गुफ्तगू में हमें पता चलता है कि लमक की बीवियों और हनूक की पेशन गोइयों में रिश्ता नजर आता है। ठीक है, बाइबल मुकद्दस इस बाब में हमें नस्लों की फहरिस्त देती है। हम इस फहरिस्त में शामिल हर एक की लंबी उम्र या एमाल से सबक हासिल कर सकते हैं। इसलिए मैं उनके नामों के मानी से चंद असबाक अखज़ करना चाहूँगा। आप इसके मुतल्लिक क्या कहना चाहते हैं? मैं उनमें सब बातें करना चाहूँगा। मेरा मतलब है 4 बाब में हमें बताया गया है कि उस वक्त लोग यहूदा का नाम लेकर दुआ करने लगे, और फिर हमें बाइबल तवील फहरिस्त पेश करती है ये बताए बगैर कि उन्होंने जिंदगी में क्या काम किया, लेकिन हमें नाम नहीं बताती, ना ही मौत के बारे में। गोया हमें जो कुछ सीखने की जरूरत है वो है उनके नाम। क्या नाम किसी तालीम की निशानदही कर सकता है? वाकई ही कर सकता है। इब्रानियों के 7वें बाब में हम ये सबक सीख सकते हैं, बरक्स इसके कि कुछ लोग हम पर जैसे कि इल्जाम हम- लगाते हैं और उनके ख्याल से, लेकिन हम तो सख्ती से उस पर अमल करते हैं जो बाइबल हमें बताती है, पर कुछ लोगों को बुरी लगती है। हकीकत तो यह है कि नाम का मानी जुबानी इल्हाम का सही। मिसाल के तौर पर सीत का मतलब है हौस। मतलब ये वो मसीह की नुमाइंदगी करता है जो मुर्दों में से जी उठा। आप देखें कि सीत हाबिल की जगह ले रहा था जो मर गया। ये गवाही का आगाज है। फर्ज करें अगर मसीह मर कर जिंदा ना हुआ होता तो खुदा के लिए कौन गवाही दे सकता था? मसीह के जी उठने के बाइस फिर लोगों ने खुदा का नाम पुकारना शुरू कर दिया। सबसे पहले गवाही देने वाला अनूस है, मतलब कमजोर। नाजुक और कमजोर। ये उन शागिर्द माहिगीरों के बराबर था जो मसीह के बाद भी रहे, जिनका आगाज सच में बहुत ही कमजोर था। जी बिल्कुल। लिहाजा कमजोर आगाज के बावजूद अनूस से केनान पैदा हुआ, जिसका मतलब है कि किसी चीज का मालिक होना। केनान हमें हैकल का दरवाजा जो बहुत खूबसूरत है पतरस की याद दिलाता है, जब उसने लंगड़े से कहा कि मेरे पास सोना चांदी तो नहीं है, मगर जो मेरे वरना पास है तुझे वो- दे देता, और कहा यीशु मसीह नासरी के नाम से चल फिर, और वो लंगड़ा खड़ा हुआ और चलने लगा। इसके बाद महललेल है जिसका मतलब है खुदा का जलाल, और ये नाम उसके मुशाबा है जो उस लंगड़े ने किया। वो छलांगे मारकर खुदा की तारीफ करने लगा। उसको देखकर लाखों लोगों ने खुदा की तारीफ की, जो कि अब अपने पांव से लंगड़ा नहीं था मगर अपने तर्ज अमल से था, और खुदावन ने उनको बदला और अपनी हम्द के लिए उनका सबब बना। अगला नाम यर्द का है जिसका मतलब है जवाल, और यही बात इमाल 6 बाब में गवाही के तौर पर सामने आती है। जब शागिर्दों की तादाद में इजाफा हुआ तो एक शिकायत उभरी और शमाऊन जादूगर शामिल हुआ और गवाही में जवाल का सबब बना। अगला नाम हनूक का आता है और वो हमसे तकद्दुस की बात करता है और उन लोगों की भी जो खुदा का इंतजार करते हैं। हनूक जानता था कि अंजाम बहुत करीब है, लिहाजा उसने अपने बेटे का नाम मतुसेला रखा, और फिर मतुसेला से लमक पैदा हुआ, और आखिर में लमक से नूह पैदा हुआ जिसका मतलब है तसल्ली। नूह का मतलब है कलीसिया की शबी को बयां करना। लमक पहले आता है लेकिन बाद में तसल्ली देने वाला आता है। जमीन हर चीज की बहाली के दौर का आगाज करती भाई है। यूसुफ, खुदा आपको बरकत दे। बाइबल हमेशा हमारे दिल को अजीज लगती है। इसमें मौजूद हर किताब, बाब, नाम, नंबर, लफ्ज, हर नुक्ता सच है। इस किताब में बिल्कुल सही मौजूद कहा हर एक आपने। चीज हमारी सही, नजर में कीमती सही। है। ये ताजीम की मुस्तहिक है क्योंकि ये खुदा का कलाम है। हम प्रोग्राम के इख्तिताम पर मेहमानों से इसके बारे पूछते हैं। तो आज के कलाम से आपने क्या सीखा? जी बताइए।
ہمیں زوال کی وجہ سے 3 نتائج کے بارے میں معلوم ہوا، اور وہ گناہ، موت اور عدالت ہیں۔ ہم نے ان 3 شخصیات کے بارے میں بھی سیکھا جنہوں نے ان 3 نتائج پر فتح پائی۔ قابل نے گناہ پر فتح پائی کیونکہ بائبل گواہی دیتی ہے کہ وہ راست باز ہو گیا، اور پھر ہنوک نے موت پر فتح پائی اور وہ غائب ہو گیا کیونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا، جس کا مطلب ہے کہ وہ مرا نہیں۔ ٹھیک ہے، خدا نے خود کو گواہی کے بغیر نہیں چھوڑا، یا ایسی آواز جو خدا کی بھلائی، اس کی محبت اور اس کی نجات کا اعلان کرتی ہے۔ صحیح۔ کہا جاتا ہے کہ ہنوک بدعنوانی کے باوجود خدا کے ساتھ چلتا تھا، اور یہ ثابت کرتا ہے کہ ایک ایماندار کے لیے خدا کے ساتھ وقف شدہ زندگی گزارنا ممکن ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ، خدا آپ سب کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ خدا کا آپ کو بھی شکریہ۔ برکت دے۔ ناظرین، پروگرام کے اختتام پر ہنوک کے بارے میں جو کہا گیا وہ یاد دلانا چاہوں گا۔ اور ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور وہ غائب ہو گیا کیونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا۔ پروگرام کے شروع میں ہم نے قربان گاہ کا آغاز اور مسیح کی صلیب کا ذکر کیا تھا۔ نقطۂ آغاز خدا کے ساتھ ایک طویل رفاقت اور رشتے سے ہوا، جبکہ انجام آسمان میں پہنچنے پر ہے۔ جب آغاز مسیح کی صلیب پر ہوتا ہے، یعنی مسیح کی قربانی پر ایمان اور انحصار کرنا، تو یقیناً انجام آسمان پر ہوگا۔ انسان کئی طریقوں سے آسمان میں جانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن مسیح کی صلیب کے بغیر یہ سب کچھ کرنا بے فائدہ ہے۔ اگر آپ مسیح کو قبول کرتے اور صرف اس کے صلیب پر کیے ہوئے کفارے پر انحصار کرتے ہیں تو آپ خدا کے ساتھ چلنے اور آسمان پر جانے کے قابل ہوں گے۔ یہ پیغام بہت شفاف ہے۔ آپ سوچیں کہ آپ کیسے چل رہے ہیں، آپ کی شروعات کیسے ہوئی اور آپ کہاں پہنچیں گے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان بھی ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔